अस्सलाम, मैं पाकिस्तान के तमाम सिटीजनों को सलाम करता हूँ, अभ्यस्त करता हूँ। तमाम NGOs को सलाम पेश करता हूँ। तमाम उन अदारों को जो कि ज़ालिम के ख़िलाफ़ है और मज़लूम का साथ देते हैं, उनको भी सलाम करता हूँ। तमाम उन अफराद को जो कि लैंड मार्क या ग्रुप के ख़िलाफ़ है, मैं उनको भी सलाम कहता हूँ कि वो ज़ालिमों के ख़िलाफ़ है और मज़लूम का साथ देते। अब आइए थोड़ा सा मुख्तसर वाक़यात में बताता हूँ कि मुझ पे जो इल्ज़ाम दिए जा रहे हैं, और तो उसके मतलब मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि सरासर गलत इल्ज़ाम दिया जा रहे हैं। पहले हालात और वाक़यात को समझे और सुने। देखिए, हालात और वाक़यात कुछ इस तरह हैं कि बरादरी की क्या नाम है, दायरा कम्युनिटी। दायरा कम्युनिटी जब इंडिया 1947 से जब पाकिस्तान में आए तो उनको सैदातपुर में उन्होंने सैयद एहतसामुद्दीन के आबा व अजदाद ने प्रॉपर्टी 11 एकड़ खरीदी। ठीक है, 11 एकड़ खरीदी जो अब भी मौजूद है वहाँ पर सैदातपुर जिला सागड़ के अंदर मौजूद है। अब सवाल है कि उस अंजुमन का क्या नाम था जिसके बुनियाद पर उन्होंने कहा? तो उस अंजुमन का नाम था अंजुमन महदवी दारतुल इस्लाम था, जिसके नाम पे आज भी आप एस्टेट पे जाइए, लाहौर के एस्टेट में देखिए, हैदराबाद के एस्टेट में देखिए, और हैदराबाद की ठंडी सड़क पे जाइए, वहाँ पर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में देखे एस्टेट में किसका नाम है। इसी तरह आप लाहौर के रेवेन्यू बोर्ड पे जाइए, वहाँ देखिए किसके नाम पर है। अब आइए इसकी मुख्तसर बात बता रहा हूँ। कुछ चंद लोग ऐसे थे जिन्होंने लालच में आकर एक अंजुमन बनाई जिसका नाम रखा अंजुमन दायरा इस्लाम वेलफेयर एसोसिएशन। मैं नाम नहीं ले रहा हूँ कि वो लालच में बनाई, बहरहाल उन्होंने नाम चेंज किया। ठीक है ना, मैं उसकी मारत चाहता हूँ कि मैंने लालच बता दिया, उन्होंने उसको यानी अंजुमन महदवी दायरुल इस्लाम के नाम को चेंज करके अंजुमन दायरा इस्लाम वेलफेयर एसोसिएशन रखा। चलिए, ये उनकी अपनी ज़ात का मतलब हो, जो भी रखें, हमारा उससे क्या ताल्लुक ये आती है कि 11 एकड़ जो ज़मीन जो सैयद एहतसाम और सैयद एहतसाम दीन के आबा अजदाद ने जो ख़रीद कर अंजुमन महदवी दारुल इस्लाम को दी थी, उसके मालिक कोई एक फ़र्द नहीं है, वो पूरे के पूरा अंजुमन उसके मालिक होते। और ना सिर्फ अंजुमन होते बल्कि अंजुमन के तमाम अफराद जो उसके मालिक होते हैं। ठीक है सर। अब आइए, उसमें से 6 एकड़ ज़मीन को फरोख्त बिल्डर दार ताला को किसने की है उसके बारे में मालूमात करते हैं। उसके बारे में ये है कि उसको पहले सेल डीड दी गई जनाब मेरा शाह को, और अजीम साहब जो सदर थे, जो किसके सदर थे, अंजुमन दारा इस्लाम वेलफेयर एसोसिएशन के सदर बने। तो उन्होंने क्या किया कि 6 एकड़ ज़मीन बिल्डर ताला को 12 करोड़ में फ़रोख्त की, 12 करोड़ में फ़रोख्त कर दी उनको। अब उसके बाद इसके अंदर कौन कौन शामिल है इन तमाम मसलों में, मैं ये नहीं कहता कौन कौन शामिल है, जो नाम मुझे मेरे क्लाइंट ने दिए मैं वो बता रहा हूँ। उसमें सैयद मोहसन अली साहब, अजीम साहब जो सदर हैं या रहे हैं, जो भी हैं, और उसके बाद जो दूसरे हैं बाकी साहब, ये इन लोगों ने जो है ये मौलाना साहब जो है या हाजी साहब समझ ले, जो कि आजकल हम हाजी कहते हैं, पहले ज़माने में मौलाना कहा करते थे, आजकल जो ये काम करते हैं उनको हम हाजी कहते हैं, बल्कि हाजी भी ना कहें अलहाज कहते हैं। जो आजकल ज़मीनों पे कब्जे करते हैं उनको हम अलहाज कहते हैं आजकल। बहरहाल, कहने का मकसद ये है कि इन्होंने 6 एकड़ ज़मीन 12 करोड़ में फरोख्त कर दी। अब सवाल ये आता कि वो 12 करोड़ रुपए कहाँ गए, किस खाते में गए, उसके हिसाब से। तो मेरे मोगल ने आकर मुझसे ये मजलूमियात की दास्तान सुनाई, तो मेरे मोगल के कहने पर मैंने एक लीगल नोटिस बनाया, जो मेरा हक है बहस एक एडवोकेट के और प्रोफेशनल के। मैंने एक लीगल नोटिस जो है तमाम अदारों को जो जिसका ताल्लुक
اس پراپرٹی ہے وہ نہیں ہے. میں نے تمام مداروں کو بذریعہ لیگل نوٹس اطلاع مہیا کر دی ہے. اب جب یہ اطلاع گئی تو ان لوگوں میں کھڑبڑ مچ گئی کہ اب ہم کیا کریں, 12 ایکڑ کو کہاں لے کر جائیں, 12 ایکڑ روپے جو ہم نے کھایا تو کہاں لے کر جائیں. تو میرا کہنا یہ ہے کہ جناب میں نے اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں دیا, جو کچھ دیا ہے میں نے اپنے کلائنٹ کہنے میں دیا. اب سوال یہ آیا ہے کہ روزانہ واٹس ایپ پر یہ چل رہا ہے تو کیوں چل رہا ہے؟ یہ میں نہیں چلا رہا ہوں, یہ وہ مظلوم لوگ چلا رہے جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. مظلوم لوگوں, ہاں کوئی ایسا مرد بنے جو کہ یہ کہے کہ میں مظلوموں کا ساتھ دے رہا ہوں, بالکل جس طرح میں نے مظلوموں کا ساتھ دیا, آئیے کوئی اور بھی مرد بن کے سامنے آئیے, مظلوموں کا ساتھ دیجیے. جو مظلوموں کا پہلے تو 12 کروڑ کا حساب دیجیے کہ 12 کروڑ گئے کہاں. مجھے نہ دیجیے, ان لوگوں کو دیجیے. کن لوگوں کو؟ برادری کے لوگوں کو دیجیے. مجھے, میں کون ہوتا ہوں آپ سے مانگنے والا؟ میں تو وکیل ہوں, پروفیسر ہوں, میں نے تو بھیج دیے. اب چلانے والے جو چلا رہے ہیں یہ مظلوم لوگ چلا رہے ہیں جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. تو کیا آپ سے میں 2 سوالات پوچھتا ہوں کہ آپ مظلوم کا ساتھ دینا چاہتے ہو یا ظالموں کا ساتھ دینا چاہتے ہو؟ آپ کامنٹس میں لکھیں کہ آپ مظلوم کا ساتھ دو گے یا ظالموں کا ساتھ دو گے. یہ آپ کامنٹ میں مجھے لازمی لکھیں, اور اس سے یہ ہوگا کہ ہمیں پتہ چلے گا کہ کتنے لوگ ظالموں کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے, کتنے لوگ مظلوموں کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے. ان تمام حقائق جہاں تک اداروں کو درخواست دینے اور لیگل نوٹس دینا تعلق ہے, اور میں نے دیا باحثیت ایک وکیل کے دیا ہے, میں نے باحثیت وکیل کے دیا. اور مجھے میرے کلائنٹ نے کہا کہ بھئی یہ مسئلہ ہے, میں نے اس کے کہنے پر یہ لیگل نوٹ دیے, اپنی ذات کے کہنے پر نہیں دیا. اور نہ میرا اس پراپرٹی سے کوئی تعلق ہے, نہ ہے اور نہ رہے گا اور نہ ہوگا. کوئی میرا کوئی تعلق نہیں ہے. جہاں تک میرے دوست آج میرے پاس آئے تھے اس موضوع کے اوپر یہ کہنے کے لیے, تو میں نے ان سے بھی یہی عرض کہا کہ میرا اس پراپرٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ پہلے تھا, نہ ہے اور نہ ہوگا. یہ ایک قوم, ایک برادری کے تعلق ہے. آپ لوگ اس برادری سے رابطہ کریں. جہاں تک روزانہ یہ واٹس ایپ یا کیا بولتے ہیں فیس بک پہ دینے کا تعلق ہے, یہ میرا نہیں ہے, یہ مظلوموں کا تعلق ہے جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. وہ انصاف مانگ رہے ہیں. کیا ہماری عدلیہ میں اتنی طاقت ہے کہ وہ ساتھ دے؟ کیا ہماری فوج میں اتنی طاقت ہے کہ وہ ساتھ دے؟ کیا ہمارے ریویو بورڈ میں اتنی طاقت ہے کہ وہ ساتھ دے؟ چلیے آئیے آج آپ لوگوں کو بھی دیکھتے ہیں, آپ کو بھی آزماتے ہیں کہ آپ مظلوموں کا ساتھ دے رہے ہیں یا ظالموں کا ساتھ دے رہے ہیں, آپ لٹیروں کا ساتھ دے رہے ہیں یا لوٹنے والوں کا ساتھ دے رہے ہیں. چلے کامنٹ میں لکھ کے آپ ہمیں دیجیے, ہم کامنٹ سے یہ اندازہ لگائیں گے کہ کتنے لوگ ظالموں کا ساتھ دے رہے ہیں اور کتنے لوگ مظلوموں کا ساتھ دے رہے ہیں. اور میری طرف سے سلام ہو, اور میں کامنٹس کا انتظار کروں گا کہ آپ کتنے کامنٹس بھیج رہے ہیں. السلام علیکم.